बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के इस वीडियो में शेखुल वज़ाइफ अबकरी की किताब आज़मुदा वज़ाइफ से घरेलू उलझनों का हल तफसील से लफ्ज़ बलफ्ज़ बताई जाएगी। इसके अलावा भी शेखुल वज़ाइफ की मज़ीद कुतुब बताए जाएंगे और कुछ पहले से ही अपलोड की जा चुकी हैं। और शेखुल वज़ाइफ से मिलने के लिए दिन वक्त नंबर और हर माह का अबकरी मैगज़ीन तफसील से इस चैनल पर बताया जाता है, वो वीडियोस भी ज़रूर देखा करें। और जो इस चैनल पर पहले से कुतुब अपलोड हैं उनकी फ़हरिस्त ये है: हामीन लयुन सारून के करिश्मात, या फिज़ो या सलामों के करिश्मात, या कहारों के करिश्मात, सूरह कुरैश के करिश्मात, दो अनमोल ख़जाने के करिश्मात, रूहानी गुस्ल के करिश्मात, 3 बूंद पानी के करिश्मात। शेखुल वज़ाइफ की ये कुतुब तफसील से लफ्ज़ बलफ्ज़ इस चैनल पर मौजूद हैं। उन कुतुब के बारे में ज़रूर जानें और ज़रूर उन वज़ाइफ को भी करें। बहुत मुजरब ये वज़ाइफ अबकरी मैगज़ीन और शेखुल वज़ाइफ की कुतुब में छाया किए जा चुके हैं। आज की फ़हरिस्त ये है: शराइत, यकीन के साथ अमल करें, शक अमल को ज़ाया कर देता है। तवज्जो के साथ अमल करें, बेतवज्जी से पड़ी जाने वाली हवा में गुम हो जाती है। रिज़्क़ हलाल का एहतमाम करें, मालिक राज़ी होगा तो काम बनेगा। फ़राइज़ का एहतमाम करें, नमाज और दीगर फ़राइज़ अदा नहीं करते, इनके अमाल बेअसर रहते हैं। हराम कामों से बचें, वो काम जिन्हें शरीयत ने हराम करार दिया, इनका इर्तिकाब रूहानियत को नुकसान पहुँचाता है, तब अमल कारगर नहीं होता। अल्फाज की तस्हीह का इस्तेमाल करें, अल्फाज गलत पढ़ने से मायने बदल जाते हैं। तहारत का एहतमाम करें, ख़ुद भी पाक साफ़ हों, लिबास और जगह भी पाक साफ़ रखें। आजिज़ी और आज़ारी के साथ अमल करें। आज़मुदा वज़ाइफ से घरेलू उलझनों का हल। इन अमाल को हज़ारों नामुरादों और ना टलने वाली परेशानियों में गैर अफराद ने अपनाया तो वो अपनी मुराद पा गए। लोग इन अमाल की बरकत से ऐसे आसूदा हुए जैसे इन पर कभी परेशानियां आई ही ना थी। बाइजाज़त शेखुल वज़ाइफ ये वज़ाइफ आप कर सकते हैं, इनकी आम इजाज़त है सब वज़ाइफ की। अब इन वज़ाइफ की तफसीलात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से ज़िंदगी आसान, रोज़गार की परेशानी, रिश्तों की बंदिश, माली मुश्किलात, घरेलू नाचाकियाँ, औलाद की नाफरमानी, पहाड़ जैसा कर्ज, लाइलाज बीमारियाँ, बैरून मुल्क जाने की ख्वाहिश, हज की तड़प, अपना घर, अपनी सवारी, घरेलू उलझनों का खात्मा, नामुमकिन मुश्किलात का खात्मा। अगर कोई भी हल ना होने वाला मसला हो, 800 दफ़ा 800 टाइम्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद इब्राहिम, पूरे दुरूद पाक 3 मरतबा पहले और 3 मरतबा बाद में रोज़ाना सारा घर या चंद अफराद के पढ़ने से अल्लाह ताला की रहमत ऐसी मुतवज्जे होगी कि हर हाल में कामयाबी इस पढ़ने वाले का मुकद्दर बन जाएगी। ये वजीफा जिंदगी का मामूल बना ले, जिंदगी में सुकून। मोहतरम हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मैंने जब से होश संभाला घर में फाके ही पाए। घर में हर वक्त लड़ाई झगड़ा, घरेलू नाचाकी, कर्ज वालों का मेरे बाप से झगड़ा मामूल की बात थी। मेरा दोस्त एक मरतबा मुझे तस्बीह खाना लाहौर में लाया, जहां आपने 800 मरतबा 800 टाइम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने के फजाइल सुनाए। मैंने घर जाकर अपनी अम्मी, बहनों और अब्बू को यही वजीफा बताया और हमने खूब पढ़ा। आज 1 साल के बाद हमारे तमाम कर्ज उतर चुके हैं, घर में सुकून और खुशहाली है। मेरे अब्बू को बेहतरीन नौकरी मिल गई है, रिज़्क़ में बरकत है, घर में हर कोई खुश है। एक नहुसत थी जो खत्म हो चुकी है। खुशबू के फायदे ही फायदे। खुशबू लगाना सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जो मुस्तकिल खुशबू लगाएगा, रिज़्क़ में बरकत होगी, सेहत तंदुरुस्ती होगी, इज्जत, शान और शौकत और वकार, सरबुलंदी हर जगह मिलेगी। इबादत में खुशू गुस्सू मिलेगा, तकवा का नूर मिलेगा, बेरोजगार को रिज़्क़ मिलेगा, बेघर को घर, बेवर्क को वर्क मिलेगा, तालिब इल्मों की कामयाबी, आपस में मोहब्बतें बढ़ जाएंगी। बरकत वाली थैली पर खुशबू लगाने से रिज़्क़ बेबहा मिलेगा। नोट खवातीन, खुशबू घर के अंदर लगाएं, बाहर ना लगाएं। खुशबू ने मुझे नई जिंदगी दिला दी। मेरी जिंदगी पहले बहुत अजीब थी, हर वक्त चिड़चिड़ापन, घर में बीवी से झगड़ा, बाहर लोग मुझसे बात करते डरते क्योंकि मेरे गुस्से का सबको इल्म था। कारोबार भी ज़वाल का शिकार था। मेरी दुकान पर एक मरतबा अक्की रिसाला पड़ा था जो कोई दोस्त छोड़ गया। मैंने पढ़ा तो इसमें खुशबू के फजाइल पढ़े। मैंने इसी दिन खुशबू खरीदी और सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझकर लगाना शुरू कर दी। मैंने चंद दिनों के बाद ही महसूस किया कि मेरे अंदर एक इंतहाई मुस्बत तब्दीली आई है कि मुझे गुस्सा बहुत कम आ रहा है। हर किसी के साथ इखलाक और खुशबूदार मूड में बात करता हूँ। मेरे अहलिया ने भी मुझे कहा कि आज कल आपको न गुस्सा आता है न ही चलाते हैं। दुकान पर सेल बढ़ना शुरू हो गई।
मेरी टेंशन, डिप्रेशन, एग्जाइटी नामालूम कहाँ चली गई। नमाज में तवज्जो ध्यान मिला, मियां बीवी में मोहब्बत बढ़ी, घरेलू झगड़े खत्म, और जब गुस्सा खत्म हुआ तो दूसरे भी मुझे मिलकर खुश होते। माशरे में इज्जत मिली, वाकई खुशबू लगाने से सुकून मिलता है। 11 बार या हफीजों के अनोखे फायदे हैं। जो शख्स घर से निकलते हुए सवारी पर बैठे हुए या किसी काम की इब्तिदा करते हुए 11 बार अल्लाह ताला का सिफाती असम या हफीजों पढ़ेगा, हर हादसे की परेशानी और हर दुख से महफूज रहेगा, चोरी और डकैती से बचा रहेगा, और अगर खाने या पीने पर पढ़कर खाए पिए तो हर बीमारी, तकलीफ, नजरेबद, जादू, हसद से हमेशा हिफाजत रहेगी। यह हाफिजों से एक जादू खत्म और बंदिश टूटी। एक दफा एक दोस्त ने मुझे बताया कि हमारे एक साथी के वालिद साहब बहुत बीमार हैं, बहुत इलाज करवाया मगर कुछ फायदा नहीं हुआ। लोग कहते कि मुखालफीन ने जादू कराया है, इसको देखो इलाज कराओ। मैंने इनकी कमीज मंगवाई, देखा तो जादू मालूम हुआ। मैंने तमाम घर वालों को नमाज की पाबंदी का कहा और इन सब को या हाफिजों कसरत के साथ पढ़ने का कहा। इन दिनों आपका एक दर्स इंटरनेट पर सुना था जिसमें आपने या हाफिजों के फजाइल बयान किए थे। 8वें दिन वो खुद आए और मुझे कहने लगे, मैं चल फिर नहीं सकता था लेकिन अब देखो मैं सीढ़ियां चढ़ सकता हूँ। अल्लाह पाक का शुक्र अदा किया और इनको भी यही समझाया कि ये सब अल्लाह पाक की चाहत से हुआ और याफिजों के विर्द को हरगिज ना छोड़े। मुझे मेरे दोस्त ने बताया कि सब घर वाले ना उम्मीद थे कि शायद इनका बचना मुश्किल है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने करम फरमाया और वो आदमी 40 दिन के अंदर तंदुरुस्त हो गया। इसने कारोबार दोबारा मामूल के मुताबिक शुरू कर दिया। अब तो माशाल्लाह ठीक ठाक है। या कहारों से कहर बरसाएं। जादू जिना जितना पुराना हो, जिनात ने जिंदगी तंग कर दी हो, घर वीरानी का नमूना हो, आमिल मलंग बाबे जब जादू बंदश जिनात के कड़े को तोड़ ना सकते हैं तो ऐसे वक्त या कहारों का वे किस्मत हर हाल में विरत करें और आंखों से कुदरत का जलवा देखें। दिल बोल उठता है वाकई जिनकी माल से नहीं अमाल से बनती इलाज बीमारियां, शुगर, कैंसर, हेपेटाइटिस और हर मुश्किल में पड़ना फौरी असर और नफा रखता है। 3 हफ्तों में मरीज ठीक। मोहतरम हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मैं पेशे के लिहाज से फिजियोथेरापिस्ट हूँ। मेरे पास एक मरीज आया था जिसका पाँव खराब था, इसको चलने में बड़ी दुश्वारी होती थी। मैंने इसका इलाज भी फिजियोथेरापी से शुरू किया और साथ ही इसको या कहारो 3300 दफा 3300 टाइम्स रोजाना पढ़ने का कहा। वो मरीज जिसने 3 माह से पहले ठीक नहीं होना था वो सिर्फ 3 हफ्तों में ठीक हो गया। ये सिर्फ या कहारों की बदौलत ठीक हुआ, इसमें फिजियोथेरापी का कोई कमाल नहीं था। मुलाजमत बहाल। मोहतरम हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मैं बहुत सी माली मुश्किलात में मुब्तला था। मुझे नौकरी से साजिश करके निकलवाया गया था। मैंने अबकरी के सिलसिलावार मजमून जनात का पैदाशी दोस्त से या कहारों वाला अमल सुबह शाम 11-11 तस्बीहां किया तो मेरे मसाइल आहिस्ता आहिस्ता हल होना शुरू हो गए और अब अल्हम्दुलिल्लाह मेरी मुलाजमत की बहाली के भी रोशन इम्कानात हो गए हैं। हुस्नो जमाल का कीमती राज। अल्लाह ताला के सिफाती नाम या खालिको या मुसव्विरो या जमीलो, या खालिको या मुसव्विरो या जमीलो बाकसरत या हर नमाज के बाद एक तस्बीह पढ़ने से आप कीमती ब्यूटी क्रीमों, लोशन, ब्यूटी पार्लर से निजात पाएं। खूबसूरती आपकी मुट्ठी में, वाकई इस फिर्द में हुस्न है। खूबसूरत औलाद चाहने वाली हामला खवातीन हमल के शुरू से रोजाना एक तस्बीह या बाकसरत पढ़ना शुरू करें और कुदरत की रहमत आंखों से देखें। ये विर्द पढ़ने वाला इमाल और इबादत में खूबसूरती और खुशू हुजू पाएगा। ये वजीफा लड़के और लड़कियों की खूबसूरती का बेहतरीन राज है। खूबसूरत चेहरे और दिल के लिए वजीफा। मोहतरम हजरत हकीम साहब, जब मेरी शादी हुई तो मेरे शौहर ने चंद दिनों के बाद मेरी सास को कहा कि ये बदसूरत है। मैंने ये बात अपने एक दोस्त से कही, इसने मुझे या खालिको या मुसव्विरो या जमीलो हर नमाज के बाद एक तस्बीह पढ़ने के लिए कहा। आज वही मेरे शौहर हर वक्त मेरे हुस्न और खूबसूरती के दीवाने हैं। टीचर की गोरी रंगत का राज। हमारी एक टीचर थी, इनका रंग गोरा नहीं था। हमारे स्कूल में आई, अचानक गोरी हो गई। मैंने इनसे पूछा, आप तो बहुत ज्यादा सांवली थी, आपने कौन सी क्रीम इस्तेमाल की? कहने लगी, मेरे घर में आ जाना, मैं आपको वो क्रीम बताऊंगी। जब घर गई तो इसने बताया कि मैंने दर्स में सुना था ये अस्मे इलाही जो ऊपर है, सुने, अब वो उठते बैठते पढ़ती हूँ। वुजू के 3 घूंट पानी के करिश्मात। जो शख्स नलके, टूंटी, तालाब, दरिया, नहर, चश्मा यहाँ से भी वजू करने के बाद 3 घूंट पानी बीमारी, मुश्किल, परेशानी या घरेलू उलझनों की नीयत करके पिएगा, इसके दिल की मुराद पूरी होगी।
बुखार से लेकर कैंसर तक हर लाइलाज बीमारी के लिए अमल आखिरी इलाज है, लेकिन यकीन शर्त है। कैंसर और जोड़ों का दर्द खत्म। मोहतरम हजरत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मेरे वालिद साहब को घुटनों के जोड़ों में शदीद दर्द था, बिस्तर पर लग चुके थे। हम खुद वॉशरूम वगैरह उठाकर ले जाते और कुर्सी पर बैठाकर पखाना करवाते। मेरे चचा ने मेरे वालिद को वज़ू के बाद 3 बूंद पानी का अमल दिया। मेरे अब्बू चारपाई पर बैठकर वज़ू करते। वज़ू के बाद 3 बूंद पानी, पहले बूंद पर अल्लाह शाफी, दूसरे बूंद पर अल्लाह काफ़ी और तीसरे बूंद पर अल्लाह माफ़ी पढ़ते और चौथा बूंद मुंह में डालने के बजाय अपने घुटनों और जहाँ जहाँ दर्द होता वहाँ लगाते। हैरत अंगेज़ तौर पर सिर्फ 1 हफ्ते के बाद मेरे वालिद खुद चलकर वॉशरूम गए। आज 6 माह हो चुके ये अमल मेरे वालिद कर रहे हैं और मस्जिद जाकर बगैर कुर्सी के नमाज अदा करते हैं। पेट के अमराज ठीक। मेरा मैदा बचपन से ही ख़राब था। वज़ू के बाद 3 बूंद शिफायाबी के लिए पीना शुरू किए। अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं तमाम अमराज पेट से निजात पा चुकी हूँ और भरपूर ज़िंदगी जी रही हूँ। इस अमल से मेरे रूहानी मसाइल भी हल हो रहे हैं। मसवाक के करिश्मात। जो शख्स मसवाक अपनी जेब में रखेगा एक्सीडेंट हादसात से बचा रहेगा। इसकी जेब कभी खाली नहीं होगी। नागौनी आफात और बलियात से इसकी हिफाजत रहेगी। रिस्क में बरकत होगी। चोरी डाका छीना चिपटी से अल्लाह ताला इसे महफूज रखेगा। नमाज के वक्त मसवाक करने वाले को आखिरी वक्त में कलमा नसीब होगा। मुंह से नून निकलेगा। अल्लाह ताला जुबान और मुंह की आफतों से बचाएंगे। बंद आंखों के ऊपर मसवाक फेरने से आंखों का नूर सदा रहेगा। आंखों के गुनाहों से निजात मिलेगी। ऐनक उतर गई। मेरी बेटी को बचपन में ही ऐनक लग गई थी। मैंने तस्बीह खाना में मसवाक के फ़ायदे से मैंने अपनी मसवाक अपनी बेटी को दी और कहा कि नमाज से पहले मसवाक लाजमी किया करो। रोजाना 8 घंटे 2 घंटे के बाद मसवाक के पीछे इस हिस्से को अपनी आंखों के ऊपर फेर लिया करो। ये अमल करने से मेरी बेटी ने बताया कि इसकी नज़र दिन ब दिन बेहतर हो रही है। अब इसने नई ऐनक बनवाई है जो कि 9 नंबर की है। इससे पहले 5 नंबर की ऐनक लगी हुई थी। मसवाक करने से इसका दिल नमाज, जिक्र और अमाल में लग गया है। टीवी से नफरत हो गई। अब मैंने इसे कभी टीवी के आगे बैठे नहीं देखा। ये वाकई कमाल का अमल है। सूरह कुरैश पढ़ें और कमाल पाएं। सवारी ना मिलती हो, सफ़र की मुश्किलात हो, गाड़ी ख़राब हो गई हो, मोबाइल, मोटर, फ्रिज या कोई मशीन ख़राब हो या दुश्वारी हो तो सूरह कुरैश 41 या 11 मरतबा बिना तस्मीह अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ने से मुश्किलात हल हो जाती हैं। हामला अगर सुबह शाम एक तस्बीह हमल के शुरू से आखिर तक पढ़े तो डिलीवरी आसान होगी। घर के राशन पर 101 मरतबा 101 टाइम पढ़ने से बरकत होगी। कभी कमी ना होगी। हमेशा के लिए घर से बीमारियां, मुश्किलात खत्म हो जाएंगी। जिंदगी में सुकून, चैन, बरकत और आफियत होगी। हमेशा सुबह शाम की तस्बीह का विर्द बनाने से कामयाबी मुकद्दर बन जाएगी। जो शख्स खाने के बाद 1 दफ़ा पढ़ेगा, खाना बीमारी नहीं बनेगा बल्कि इस खाने से बीमारियां दूर हो जाएंगी। 2 बार पढ़ने से दस्तरख्वां हमेशा अच्छा मिलता रहेगा। वो 3 बार पढ़ेगा, इसकी नस्लों में कभी रिज़्क खत्म नहीं होगा। मेरी मुश्किलात ख़त्म। मैंने 3 मरतबा खुदकशी की कोशिश की मगर न जाने क्यों हर बार बच जाता था। घर में फाके, बीमारी, तंगदस्ती ने जीना दोबर कर दिया था। एक साथी ने परेशानी देखते हुए सूरह कुरैश का अमल बताया। अभी पढ़ते हुए 20 दिन भी ना हुए थे कि एक जगह से नौकरी की ऑफर हुई और उन्होंने तनख्वाह मेरी तमन्ना से भी ज्यादा लगाई। बच्चे हर वक्त बीमार रहते थे। हमने खाने पर सूरह कुरैश पढ़कर दम करना शुरू कर दिया। घर से बीमारी खत्म हुई, राशन में बरकत हुई, घर में सुकून आया। लड़ाई झगड़े, घरेलू नाचाकी का खात्मा हुआ। 3 नाम पढ़ें और चूक जाएं। जो शख्स अल्लाह ताला के सिफाती नाम अल-मालिक, अल-कुद्दूस, अस्सलाम इन तीनों का विर्द चलते फिरते वजू बेवजू पढ़ेगा, ज़ेरे नाफ मर्दाना और जनाना तमाम पोशीदा तकलीफों से अमन पाएगा। नेकी और पाकीज़गी मिलेगी। बुराई बदकारी खुद इससे बचेगी और जहनी टेंशन, डिप्रेशन का तो आखिरी इलाज है। खाज, छूती बीमारियां और वसवसों का खात्मा इन लफ्जों के सामने फितनों के दौर में अदना चीज है। हम नमाज के बाद एक तस्बीह भी पढ़ सकते हैं। मुझे इन अस्माल हसना ने नई जिंदगी बख्शी। मोहतरम हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मैं पोशीदा अमराज की बहुत अरसा से मरीजा थी, सूख कर कांटा बन चुकी थी। मुझे मेरी सहेली ने तस्बीह खाना दर से सुनकर 3 अस्माल हसना बताए कि अपने अमराज का तसव्वुर करके दिन रात उठते बैठते चलते फिरते यही पढ़ो। आज मेरी तमाम अद्वियात छूट चुकी हैं। सिर्फ 8 हफ्तों में ही मैं बिल्कुल तंदुरुस्त हो गई। मेरी तमाम पोशीदा बीमारियां अब खत्म हैं। मेरी सेहत दिन ब दिन बेहतर होती जा रही है। चेहरे पर रौनक लौट आई है। इसके अलावा
نماز میں دھیان مل گیا ہے، ذکر اذکار اور تسبیح خانے کو خود بخود دل چاہتا ہے، شوہر بھی اب مجھ سے خوش ہے۔ ایک اور اہم بات، میں نے یہ ذکر اپنے شوہر کو بھی بتایا، جب سے وہ بھی پڑھ رہے ہیں ان کی زندگی میں نیکی اور پاکی آ گئی ہے۔ اس سے پہلے وہ اپنی بد نظری کی عادت سے پریشان رہتے، مگر اب نظروں کی حفاظت مل گئی ہے اور زندگی میں چین آ گیا ہے۔ برکت والی تھیلی سے مالدار بنیے۔ گزشتہ دور کے صحابہ اہل بیت رضوان اللہ اجمعین، اولیاء کرام رحمۃ اللہ کی زندگی میں برکت تھی۔ جہاں اعمال صالحہ تھے وہاں برکت والی تھیلی بھی ان کی ساتھی تھی۔ اسم اعظم کی دم شدہ تھیلی غریب اور نادار افراد کے لیے قیمتی تحفہ، تمام رقم تھوڑی ہو یا زیادہ اسی میں رکھیں اور نکالتے اور ڈالتے وقت تسمیہ کے ساتھ ایک بار سورہ کوثر پڑھ لیں، کبھی برکت اور رقم ختم نہیں ہوگی۔ مرد اپنے ساتھ رکھ سکتے ہیں، عورتیں اپنے پرس میں رکھ سکتی ہیں، گھر میں بھی رکھ سکتے ہیں۔ روزانہ 129 دفعہ 129 ٹائم صبح شام سورہ کوثر ماہ تسمیہ اول آخر 7 مرتبہ درود شریف پڑھ کر اسی تھیلی پر دم کر دیں۔ اگر آپ کے پاس تھیلی نہیں تو آپ خود گھر میں بھی بنا سکتے ہیں، کسی بھی صاف کپڑے کے لے کر خود گھر میں تیار کر لیں اور اس پر یہ عمل کرنا شروع کر دیں۔ برکت والی تھیلی کا کمال۔ محترم حضرت حکیم صاحب السلام علیکم، ایک وہ وقت تھا جب ہم قسم پرسی کی حالت میں تھے، مہینوں ہمارے گھر گوشت نہیں پکتا تھا، غیر متوازن غذا کھا کر بچے سو گئے تھے، عزیزوں اقاربہ نے ہمارے گھر آنا چھوڑ دیا تھا۔ اب کئی میں یہ عمل چھایا ہوا، میں نے کرنا شروع کر دیا۔ اس عمل کی برکت سے اللہ رب العزت نے برکتوں، شفقتوں، عنایتوں کے دروازے کھول دیے۔ عمل کی برکت سے رزق میں کثرت اور برکت ہے۔ اس وقت ہمارے گھر میں اے سی، کمپیوٹر، موبائل، انٹرنیٹ، UPS، موٹر سائیکل، سونے کے لیے شاندار ڈبل بیڈ اور الیکٹرانکس کی بے شمار چیزیں جن سے پہلے ہم محروم اور احساس کمتری کا شکار تھے موجود ہیں۔ بچے اچھے سکولوں میں پڑھ رہے ہیں، تمام قرض اتر چکا ہے۔ بغیر کیش کے زندگی کا عیش۔ سورۃ مائدہ آیت نمبر 114 114۔ اس قرآنی دعا کے پڑھنے والے کو اللہ پاک غیبی رزق عطا فرماتے ہیں، خیر و برکت عطا فرماتے ہیں۔ جہاں کہیں سے رزق کا کوئی وسیلہ نظر نہ آ رہا ہو یا نا امیدی کی گہرائی میں گڑے شخص پر سے پریشانی دور ہو جاتی ہے۔ رمضان شریف میں افطاری کے وقت پڑھنا رزق کے دروازے کھلوا دیتا ہے۔ اول آخر تاک تعداد میں درود شریف 3، 5 یا 7 مرتبہ پڑھ کر 11 مرتبہ یہ قرآنی دعا جو اوپر بتائی گئی ہے پڑھ کر آسمان کی طرف منہ کر کے پھونک ماریں اور اللہ پاک سے دل ہی دل میں دعا مانگ لیں۔ زندگی بھر اس عمل کا معمول رکھیں، دن میں کئی بار بھی کر سکتے ہیں۔ رمضان المبارک میں افطاری سے پہلے کریں اور باقی دنوں میں بھی روزانہ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ جو چاہو پالو۔ قارئین، ہمارے گھر میں فریج نہیں تھی، گرمی بہت زیادہ تھی اور پریشان اتنی زیادہ۔ اب کئی سالوں میں ایک مرتبہ سورہ مائدہ کا عمل پڑھا، اللہ پاک نے ہم پر کرم کیا، ہمارے گھر بڑا فریزر آ گیا اور ساتھ ہی جنریٹر کے لیے بھی دعا کی اور تھوڑے ہی دنوں بعد بڑا جنریٹر بھی مل گیا۔ ہمیں تو امید ہی نہیں، یہ صرف اور صرف سورہ مائدہ کی آیت نمبر 114 کی بدولت ہوا۔ ہمارا کاروبار ٹھپ تھا، صرف اسی آیت کی بدولت ہمارا کاروبار چمک اٹھا۔ میرے بچے تعلیمی میدان میں آگے بڑھے۔ جب یہ وظیفہ ملا زندگی میں آسانی آ گئی ہے۔ ہر مشکل کی تباہی روحانی ایٹم بم سے۔ آج کے سائنسی دور میں ہر انسان مشکلات کا شکار ہے۔ کچھ واقعات غیر ارادی طور پر ہوتے ہیں اور کچھ ارادتاً کیے جاتے ہیں۔ ان غیر معمولی واقعات کے ذریعے انسان رکاوٹوں اور گردشوں کے چکر میں پھنس جاتا ہے۔ وہ اپنا تمام اثاثہ، صحت، روپیہ، تعلقات، محبت اور ذات داؤ پر لگا دیتا ہے۔ اسے اپنی قسمت پر شک ہونے لگتا ہے۔ شادی، کاروبار، رشتہ نہ آنا، رشتہ داروں کی مخالفت، روک ٹوک، شیطانی اثرات، کیا کسی نے کچھ کرا تو نہیں دیا، یا میرے ہی ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے۔ ایسے تمام لوگوں کے لیے 2 قرآنی الفاظ پر مشتمل اسم اعظم حامیم لا ینصرون پیش ہے۔ حامیم لا ینصرون کے کرشمات شیخ الوظائف کی کتاب اس چینل پر لفظ با لفظ تفصیل سے اپلوڈ کی گئی ہے، اس کو بھی ضرور دیکھ لیں، اس میں بہت تجربات اور مشاہدات بیان کیے گئے ہیں۔ حامیم لا ینصرون کے کرشمات۔ ابھی کل ہی کی بات ہے کہ ایک صاحب سے بات ہوئی جو عرصہ دراز سے سخت ترین ناکامی اور جنات کی دشمنیوں کا شکار تھے اور مایوسی یہاں تک بڑھ چکی تھی کہ مجھے کہنے لگے، اب میں نے مختلف عاملوں سے مشورہ کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ تم پر مسلط ہونے والے شیاطین اور جنات سخت ترین کالے جادو کے زور پر مسلط کیے گئے ہیں اور ان سے بچاؤ کے لیے تمہیں کالی جادو ہی کا سہارا لینا پڑے گا۔ میں نے اس سے حوصلہ دیا اور شیخ الوظائف کا بتایا حامیم لا ینصرون کا وظیفہ ہر وقت ہر لمحہ پڑھنے کے لیے دیا۔
صرف 2 ماہ کے بعد ملے تو انتہائی خوش تھے. سارا سفلی کالا جادو ختم, ناکامیاں کامیابیوں میں بدل گئیں, کالے جنات اور شیطان بھاگ گئے. آپ حیران ہوں گے کہ کیا الفاظ ہیں, بلکہ سچ پوچھئے تو اسم اعظم ہیں جن کا پڑھنے والا کبھی ناکام و مراد نہیں ہوتا. ایسے شخص سے دشمنی کرنے والا کبھی غالب نہیں آتا. سخت ترین جادو جنات کے لیے یہ الفاظ ننگی تلوار ہیں جنہیں یقین کے نیام میں محفوظ رکھیں. ہمیشہ شادمانی اور کامرانی آپ کا مقدر رہے گی. درود پاک کے ورد سے زندگی آسان. یہ درود پاک پڑھنے والے کی انشاءاللہ زندگی آسان ہو جائے گی. بیماری, پریشانی, گھریلو الجھن, اولاد کی نافرمانی, شادی کی بندر, جادو جنات, بے روزگاری, تنگ دستی, بچوں کا تعلیمی میدان میں پیچھے رہ جانا, نوکری کی بحالی اور اس جیسے دیگر تمام وسائل کا درج بلا درود انتہائی پرتاثیر ہے. درود شریف سے زندگی آسان. محترم حضرت حکیم صاحب دامت برکاتہم السلام علیکم. اب کی قارئین کے لیے ایک تحفہ حاضر خدمت ہے. یہ میرا انتہایت آزمودہ عمل ہے. اسے ہر وقت ورد زبان پر رکھیں, خواہ کیسی ہی مشکل ہو آسان ہو جائے گی. مجھے زندگی میں جو بھی مسئلہ یا پریشانی آتی ہے میں کثرت کے ساتھ یہی درود پاک پڑھتی ہوں, میرا مسئلہ حل ہو جاتا ہے. میرے گھریلو حالات گزشتہ کچھ عرصہ سے بہت زیادہ خراب تھے. میرے شوہر نے مجھے مار کر گھر سے نکال دیا تھا. میں نے اپنے والدین کے گھر میں سارا دن اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے صرف یہی درود پاک پڑھا اور اللہ تعالیٰ سے رو رو کر فریاد کی. صرف چند دنوں کے بعد ہی میرے شوہر مجھے میرے والدین سے معافی مانگ کر واپس میرے گھر لے گئے. آج میں اپنے گھر میں بہت خوش ہوں. میری دیورانی کے رشتے کا مسئلہ تھا. میں نے اسے بھی یہی ورد شریف درود شریف پڑھنے کے لیے بتایا. اس نے کچھ عرصہ پڑھا. وہ یہاں چاہتی تھی, اس کا اسی جگہ رشتہ ہو گیا. آج وہ بھی اپنے گھر میں خوش ہے. 11 مرتبہ پڑھیں اور 11 مشکلات سے نجات پائیں. روزانہ عصر کی نماز کے بعد یا رحمانو صرف 11 مرتبہ پڑھیں اور اپنی 11 مشکلات سے یقینی چھٹکارا پائیں. مشکل جادو کی ہے, بے روزگاری کی, کاروبار کی بندش کی ہے, جناب نے جینا دوبر کر دیا ہو, رشتے تو آتے ہیں مگر کہیں بات نہ بنتی ہو, بچے تعلیمی میدان میں دن بدن پیچھے جا رہے ہوں, اولاد نافرمان ہو گئی ہو, گھر میں ہر وقت جھگڑے کا ماحول ہو, بے اولادی نے پریشان کر دیا ہو, یا بیٹے کی تمنا ہو, یا اپنے گھر چاہیے تو درج بلا عمل اپنی مشکل کا تصور کرتے ہوئے کریں. جب تک مسئلہ حل نہ ہو اس عمل کو جاری رکھیں. اللہ تعالیٰ نے اولاد نرینہ سے نواز دیا. محترم حضرت حکیم صاحب السلام علیکم. میری شادی 2012 میں اپنی پھوپھی ساس سے ہوئی. اللہ نے شادی کے پہلے سال ہی مجھے بیٹی سے نوازا. اس کے بعد دیگر 2 بیٹیاں اللہ تعالیٰ نے مزید عطا فرمائی. اللہ کا شکر ہے بیٹی کی پیدائش پر کبھی بھی میرے یا میری اہلیہ کے دل میں ایک مرتبہ رنج نہیں ہوا, بلکہ ہر مرتبہ ہم نے پہلے سے زیادہ خوشی منائی. مگر فطری طور پر مجھے بھی بیٹے کی کمی محسوس ہوئی تو میں نے اپنے ایک دوست سے کوئی وظیفہ یا نسخہ طلب کیا تو اس نے مجھے تسبیح خانہ اور آپ کا بتایا ساتھ یا رحمانوں کا وظیفہ بھی بتا دیا. میں نے میری اہلیہ نے بیٹے کا تصور کر کے روزانہ نماز عصر کے بعد صرف 11 مرتبہ یا رحمان پڑھنا شروع کر دیا. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہماری سن لی اور آج میں 3 بیٹیوں اور 1 بیٹے کا باپ ہوں. عہد سستہ کلموں, یہ قرآنی الفاظ ہیں. صبح شام 313 مرتبہ اول آخر درود شریف 7 مرتبہ. یہ قرآنی الفاظ ہیں. عہد سستہ کلموں, وضو بے وضو سارا گھر پڑھتے رہے. جتنا زیادہ افراد پڑھیں گے اتنا زیادہ فائدہ ہوگا. اگر مسئلہ بہت مشکل ہو تو ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں پڑھیں. 1.25 لاکھ مرتبہ پڑھیں. 1.25 لاکھ سے کئی 1.25 لاکھ کی تعداد بڑھائیں. باقی وظائف اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو پڑھیں, لیکن اس پر بہت زیادہ توجہ دھیان دیں. عمل مستقل مجازی سے کریں. جتنی توجہ دھیان ہوگا اتنا نفع زیادہ ہوگا. جادو ٹوٹا, رزق میں برکت اور شوہر کی بے راہ روی ختم. محترم حضرت حکیم صاحب السلام علیکم. جب سے شادی ہوئی مختلف مسائل کا شکار رہی. ہم پر کسی نے اپنے حسد میں ہی سخت جادو کروایا. ہمارے کاروباری حالات دن بدن خراب ہوئے اور اس کے بعد سب سے بڑی پریشانی یہ ہوئی کہ میرے شوہر نے گھر پر توجہ دینا بالکل ہی ختم کر دی. پتہ کرنے پر معلوم ہوا کہ شوہر کسی اور کی زلفوں کی اسیر ہیں. اپنا زیادہ وقت وہاں ہی گزارتے ہیں. آپ کو خط جوابی لفافے کے ساتھ لکھا. آپ نے مجھے یہ وظیفہ جو اوپر بتایا ترکیب کے علاوہ بھی خلا لاکھوں کی تعداد میں پڑ. الحمدللہ ہمارا جادو ختم, کاروبار پھر سے چل پڑا اور سب سے بڑھ کر شوہر نیک راہوں پر لوٹ آئے ہیں. ہر جگہ کام آنے والے 2 الفاظ یا قادر یا نافع. آپ کو کوئی مشکل آئی ہے, آپ 40 مرتبہ یا قادر یا رافع یا قادر یا نافع, آپ کو اللہ جل شانہ برکتوں کے خزانے کھول دیں گے.
पस्तों के दरवाजे खोल देंगे। आप कहीं खाना खा रहे हों या कादिर हो या नाफे हो, चंद बार पढ़ लो, खाना आपके लिए बरकत और फैज़ का जरिया बन जाएगा। नमाज में खुशू वज़ू नसीब होगा, अल्लाह की मोहब्बत नसीब होगी। आपको किसी दुश्मन का, किसी हासद का खौफ है, वो दुश्मन आपसे दूर हो जाएगा। मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए पढ़े, मोहब्बत शदीद होगी। हर वक्त तबीयत के अंदर राहत नसीब होगी। बे औलादी ख़त्म होगी। औलाद सेहतमंद और खूबसूरत पैदा होगी। डिलीवरी हमेशा नॉर्मल होगी। या कादिर हो या नाफे से मसला हल। मोहतरम हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हम सब इकट्ठे एक ही घर में रहते हैं। मेरी सबसे छोटी देवरानी है। जब इनके यहाँ पहली बेटी पैदा हुई तो वो अपना अब नॉर्मल थी। चंद दिनों बाद फोत होगी। इसके बाद फिर एक बेटी पैदा हुई, वो भी अब नॉर्मल हुई और 3 माह बाद वफात पा गई। हमने महरम बकरी में या कादिर हो या नाफे का वजीफा पढ़ा। एक तो मेरी की डिलीवरी नॉर्मल हुई, दूसरा जब बेटी पैदा हुई तो बिल्कुल नॉर्मल थी। इसके बाद एक बेटा हुआ, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह नॉर्मल है और इस बार भी डिलीवरी नॉर्मल हुई। हमारे ख़ानदान में किसी को कोई भी मसला हो, हम सिर्फ 40 मरतबा या कादिर हो या नाफे हुई पढ़ते हैं, हमारा वो मसला हल हो जाता है। रिज़्क़ की फरमानी और औलाद की ताबेदारी गारंटी के साथ। अगर आप चाहते हैं कि आप सारी ज़िंदगी किसी का मोहताज ना हो, रिज़्क़ की फरमानी ऐसे ही रहे, आपकी औलाद आपकी हमेशा फरमाबरदार रहे और ज़िंदगी के हर शोबों में खूब तरक्की करे, तो रोज़ाना 3 बार सूरह फातिहा पढ़कर पानी पर दम करके बच्चों को सुबह, दोपहर और शाम के वक़्त पिलाएं और इस अमल को ज़िंदगी भर का मामूल बना लें। इंशाअल्लाह आपके रिज़्क़ में बरकत, औलाद फरमाबरदार और खूब तरक्की करेगी। मुझे 3 फ़ायदे मिले। मोहतरम हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। यह मैंने आपके दर्स में सुना था, मैंने इसी दिन से करना शुरू कर दिया। मेरे बच्चे इंतहाई बदतमीज़ थे, हर वक्त घर में उधम, ख़ास तौर पर जब कोई मेहमान आता तो इनकी हरकतों से इंतहाई शर्मिंदगी का सामना उठाना पड़ता। पढ़ाई से जान छुड़ाने वाले, मगर इस अमल की बरकत से मेरे बच्चों का रवैया इतना तब्दील हुआ कि मैं खुद भी हैरान हूँ। दूसरा, घर के राशन में हैरत अंगेज बरकत हुई है। पहले जो राशन महीने की 20-22 तारीख तक चलता था, अब पूरा महीना ख़त्म भी हो जाता है, मगर राशन अभी भी कुछ बाकी होता है। मेरे शोहर दान मुआज़मत करते हैं, उन्होंने गुज़िश्ता माह इनकी तनख्वाह में 5000 रुपये इजाफा कर दिया। एक आयत से बेशुमार फ़वाइद पाइए। सूरह वज़्हा की आयत नंबर 5, हर वक्त वज़ू खुला पढ़ें। 1, 2 या 5 सवा लाख मुकम्मल करें। इस वजीफे को पढ़ने से इंशाअल्लाह रिज़्क़ दरवाजे तोड़ तोड़ कर घर में दाखिल होगा। घर से बेबरकती, तंगदस्ती, बेरोजगारी हमेशा के लिए रुखसत होगी। कारोबार में तरक्की के लिए हर वक्त पढ़ें। रिज़्क़ की बंदिश के लिए बेशुमार का आज़मुदा इलाज है। मेरे घरेलू हालात ऐसे दुरुस्त हुए, मेरे शोहर ने यह वज़ाइफ को तफसीली खत लिखा कि हमारे घरेलू हालात दुरुस्त नहीं, हम कोई कारोबार करना चाहते हैं मगर हो नहीं पाता। खत के जवाब में हमें वजीफा दर्ज बिला मिला। हम दोनों ने दिन रात एक करके बावक्त पाक व वज़ू हालत में ये वजीफा लाखों की तादाद में पड़ा। दिन ब दिन हमारे तमाम मामला ठीक होना शुरू हो गए। हमने एक जगह से मकान शिफ्ट किया और वहाँ एक अकेडमी शुरू किया। अल्हम्दुलिल्लाह तस्बीखाना की बरकत, शेख खुदा की दुआ और इस वजीफे की बरकत से अल्लाह ताला का लाख एहसान है कि हमारी अकेडमी चल पड़ी। हर में मकबूल आमदन हो जाती है और हमारे घरेलू हालात दिन ब दिन बेहतर से बेहतर हो रहे हैं। घरेलू झगड़ों से निजात और मसाली मोहब्बत के लिए। मियाँ बीवी में काबिल रश्क मोहब्बत के लिए अमल। रोज़ाना बाद नमाज इशा मियाँ बीवी के लिए और बीवी मियाँ के लिए 41 बार 41 टाइम्स सूरह कौसर पढ़कर सिद्क दिल और कामिल यकीन से दुआ करें। अल्लाह के फजल से आपस में काबिल रश्क मोहब्बत पैदा हो जाएगी। इसके अलावा एक इजाफी फ़ायदा और होगा, रिज़्क़ में हैरत अंगेज तौर पर बरकत और इजाफा शुरू हो जाएगा। घरेलू झगड़े खत्म, मसाली मोहब्बत और रिज़्क़ में इजाफा। हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मुझसे शादी से पहले मेरे शोहर की मंगनी इनके खालाजाद से हुई। किसी वजह से वो रिश्ता टूट गया, मगर मेरे शोहर की खाला ने कहा कि मैं इसकी मेरे शोहर शादी हरगिज़ ना होने दूंगी। अगर तुमने शादी करवा भी ली तो कभी भी सुकून से ना रहने दूंगी। वाकई इसी तरह हुआ। मेरी शादी तो किसी तरह मेरे शोहर से हो गई, मगर हमारे दरमियान मोहब्बत पैदा ना हो सकी। हर वक्त लड़ाई झगड़ा, ज़हनी टेंशन। 5 माह ऐसे ही हुआ। फिर मेरी सास को हमारी हमसाई ने ये वजीफा बताया और मेरी सास साहबा ने ये अमल शुरू किया। चंद दिनों बाद हैरत अंगेज तब्दीली हुई। हमारे झगड़े कम होने शुरू हो गए। फिर शोहर ने भी पढ़ना शुरू कर दिया। घर में सुकून आया, मसाली मोहब्बत पैदा हुई और मेरे शोहर की दुकान पर सेल बनना शुरू हो गई। किराएदार जरूर पढ़ें। ज़ाती मकान के असूल के लिए। अपना मकान हासिल करने के लिए अमल बहुत ही कार आमद है। बेशुमार किराएदार इस अमल की बदौलत अपना घर हासिल कर चुके हैं।
फजर की नमाज के बाद 3 बार अव्वल आखिर दुरूद और 313 मरतबा हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ें। 40 दिन तक बिला नागा इस अमल को करें। मकसद के हसूल तक अमल जारी रखें। ख़वातीन अयाम के दिन बाद में पूरे कर लें। आज मेरा अपना ज़ाती घर है। मोहतरम हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। हम गुज़श्ता 25 साल से किराए के घर में रह रहे थे। मेरी पैदाइश भी किराए के घर में हुई और शादी भी। मेरे वालिद ने बेशुमार कमेटियां डाली कि किसी तरह छोटा सा कोई प्लाट लेकर इस पर घर बनाने, मगर लाख कोशिश के बावजूद कभी अपने घर का ख्वाब पूरा ना हो सका। आज से 3 साल पहले मेरे एक दोस्त ने मुझे माहनामा अबकरी के मुतल्लिक बताया कि इसमें बहुत कामयाब और ताकतवर वज़ाइफ और नुस्खा ज़ात आते हैं, तुम पढ़ा करो। मैंने अबकरी पढ़ना शुरू किया तो इसमें ये वजीफा पढ़ा। मैं, मेरी अहलिया, मेरे वालिद और वालिदा ने पढ़ना शुरू कर दिया। अल्लाह ने गैब से सबब बनाया। मैं यहाँ नौकरी करता हूँ। उन्होंने एक स्कीम के तहत हमें एक प्लाट दिया। कुछ कमेटियाँ और जेवर वगैरह बेचकर हमने एक 3 मरले का मकान तैयार कर लिया। आज इस वजीफे की बदौलत मैं अपने घर में बैठा खत लिख रहा हूँ। खतरनाक दफन शुदा जादू, जहाँ दफन वहीं ख़त्म। जादू जनात, नजरबद, जादू की वजह से ला इलाज बीमारियां, घरेलू जिस्मानी रूहानी परेशानियों में मुब्तला हैं। हर अमल आप पर जादू की तशखीस कर रहा है तो ये अमल यकीन, तवज्जो और ध्यान से कीजिए। इंशाअल्लाह जादू जहाँ होगा वहीं ख़त्म हो जाएगा। सूरतुल तकवीर पारा 30 सुबह शाम 3-3 मरतबा पढ़ें और पानी पर दम करके पिए। मतबन जादू जहाँ भी होगा ख़त्म हो जाएगा। घर पर जादू था, ख़त्म हो गया। मोहतरम हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मैं अभी मैकेनिकल इंजीनियरिंग से फ़ारग हुआ। मैंने 5 माह पहले अपने और अपने घर के तमाम हालात बज़रिए ख़त आपके सामने पेश किए थे, तो आपकी तरफ से मुझे और मेरे घर वालों को इस वजीफ़े को पढ़ने के लिए कहा गया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह जल के फजलो करम और इस वजीफ़े की बरकत से मैंने वो कमलात देखे जो कि पढ़ने से नहीं बल्कि देखने से ताल्लुक़ रखते हैं। मेरी वो तमाम तकलीफ़ जिसकी वजह से मैं परेशान था, अल्लाह ताला के फजल से वो सब की सब खत्म हो गई हैं। मुझे हर जगह रुकावटें और हर मैदान में नाकामी और परेशानी, नजर बद, मेरे दिमाग पर बोझ, शैतान और जन्नात के असरात और तकलीफ, दिल पर बोझ, मैदे का ख़राब होना, रिज़्क़ की बेबरकती, ताल्लुकात का ख़राब होना और झगड़े वगैरह अल्हम्दुलिल्लाह सब खत्म हो गए हैं। कारोबारी हजरात के लिए आसान मगर ताकतवर तरीन वजीफ़ा। माशी हालात की बेहतरी के लिए नमाज फजर के बाद आयतुल कुर्सी 11 बार और नमाज इशा के बाद अव्वल आखिर 3 बार दुरूद शरीफ और या वहाबो 300 बार 300 टाइम्स पढ़कर गिड़गिड़ा कर दुआ मांगे। अमल किया, परेशानियां खत्म, कर्जे उतर गए और कारोबार चल पड़ा। मोहतरम हज़रत हकीम साहब दामन बरकातुहू अस्सलाम वालेकुम। आपके तरफ से मैंने ये वजीफ़ा सुना था। मैं इन दिनों बहुत परेशान था। मेरा कारोबार चलता चलता रुक गया था। वक्त मायूसी, परेशानी के आलम में बैठा सोचता रहता कि आगे क्या होगा। मैंने अमल करना शुरू कर दिया। इस अमल की बरकत से मुझ पर लाखों का जो कर्ज था वो ख़त्म हो गया। मेरी बाकी तमाम परेशानियां आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो गई। मेरे बच्चे बीमार रहते थे, अब वो भी ठीक हो गए हैं। मेरा कारोबार बिल्कुल नहीं चल रहा था, अब अल्लाह का शुक्र है कि मेरा कारोबार पहले से काफ़ी ठीक हो गया है। अब करीब सालाना मैं बड़े शौक से पढ़ता हूँ। मखलूक़ ख़दा तक वज़ाइफ और कीमती नुस्ख़ात पहुँचाने के लिए हस्बे तबरीक अब तकसीम भी करता हूँ, जिसकी वजह से मुझे बहुत दिली सुकून मिलता है। ये अमल वाकई बहुत ही कमाल का है। हर किस्म की कारोबारी बंदिश का लाजवाब तोड़ है। शुगर के मरीजों के लिए अनोखा रूहानी टोटका। ये अमल शुगर के मरीजों के इंतहाई कारआमद है। शुगर कितनी भी बढ़ रही हो, ये अमल दिन में 3 से 5 मरतबा करें। इंशाअल्लाह शुगर दिन ब दिन खत्म होना शुरू हो जाएगी। अगर साथ कोई दवाई या गोली खा रहे हैं तो परहेज के साथ वो भी जारी रखें। इंशाअल्लाह चंद हफ्तों में ही आपकी तमाम अद्वियात छूट जाएंगी। अमल ये है: 3 बार सूरह कदर, 3 बार सूरह कौसर और आखिर 1 या 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़कर पानी पर दम करके मरीज को पिलाएं। शुगर कम हो जाएगी। मेरी नानी अम्मा की शुगर और वजीफा। मोहतरम हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। एक बार अपने में मजमून हाल दिन में पढ़ा था कि शुगर जितनी भी ज्यादा हो, इसे कम करने के लिए ये वजीफा जो ऊपर बताया गया है पढ़ें। मेरी नानी अम्मा अस्पताल में थी, इनकी शुगर बहुत ज्यादा थी, इनके खून में की टाइम जरासीम बहुत ज्यादा थे। मैंने इनको पानी पर दर्ज बिला अमल जो ऊपर अमल बताया गया है दम करके देती रही। बाद में डॉक्टर खुद हैरान कि पहले इतनी ज्यादा शुगर, अब टेस्ट करवाने पर इनकी शुगर नॉर्मल हो गई और इनके खून में जरासीम के टाइम कम हो गए हैं। नज़र की कमजोरी का दायमी हल।
آپ کی نظر کمزور ہے، اینک کا نمبر دن بدن بڑھ رہا ہے، ادویات اور ڈراپس ڈالنے سے بھی کچھ فرق نہیں پڑ رہا، تو اپنے طبی ٹوٹکوں اور غذاؤں کے ساتھ آج ہی یہ آسان سا وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں۔ نماز فجر اور مغرب کے بعد اول آخر 11 بار درود ابراہیمی اور 7 بار یہ آیت پڑھیں، انشاءاللہ نظر ٹھیک ہو جائے گی۔ مکمل افاقے تک اس عمل کو جاری رکھیں۔ بچی کی اینک اتر گئی۔ میری بچی جب 5 سال کی ہوئی تو اس نے سر درد کی شکایت کی۔ پہلے تو ایک ڈاکٹر سے ادویات لی مگر وقتی فائدہ ہوتا، جب اسکول جانا شروع ہوئی تو تکلیف مزید بڑھ گئی۔ ٹیچرز کے کہنے پر اس کو آئی اسپیشلسٹ کو دکھایا تو انہوں نے بتایا کہ آپ کی بچی کی نظر بہت کمزور ہے، اس کو چشمہ لگے گا۔ میں بہت زیادہ گھبرا گئی، بچی کو چشمہ لگوایا، جس کی وجہ سے میری بیٹی بہت زیادہ احساس کمتری کی شکار ہو گئی۔ جب میری بیٹی 10 سال کی ہوئی تو اس کی اینک کا نمبر مزید بڑھ گیا، جو میرے لیے بہت زیادہ تشویش کی بات تھی۔ ہم ابکری بہت شوق سے پڑھتے ہیں۔ ابکری میں ایک مرتبہ ایک فارسی نے یہ وظیفہ دیا، ہمیں یہ وظیفہ کرتے ہوئے آج 1 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے الحمدللہ۔ پہلے میری بیٹی کی اینک کا نمبر کم ہوا، آج دوسرا ہفتہ ہے، میری بچی سے اینک اسکول جاتی ہے اور بالکل تندرست ہے۔ واقعی نسلوں سے غربت اور پریشانی سے چھٹکارا چاہتے ہیں تو یہ عمل کریں۔ غربت، تندرستی، بے روزگاری، بے برکتی سے پریشان متوجہ ہوں، گھر میں داخل ہوں تو اونچی آواز کے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر دایاں پاؤں گھر میں داخل کریں اور پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کے بعد درود شریف پڑھیں۔ اس کے بعد سورہ اخلاص 1 بار پڑھیں۔ کچھ عرصہ مستقل مزاجی سے یہ عمل کریں اور اپنے بدلتے حالات خود دیکھیں۔ میرے گھر کی تو کایا ہی پلٹ گئی۔ محترم حضرت حکیم صاحب دامت برکاتہم، السلام علیکم۔ میرا ایک جانے والا جو آپ کا ہر درس تسبیح خانہ لاہور میں آ کر سنتا ہے، ایک مرتبہ مجھے شدید پریشان دیکھ کر اس نے مجھے یہ وظیفہ درج بلا جو اوپر لکھا گیا ہے طریقہ بتایا۔ کچھ عرصہ یقین کے ساتھ یہ عمل کرنے کے بعد ملا تو بہت مطمئن اور خوش تھا۔ کہنے لگا میرے گھر کے حالات بہت زیادہ خراب تھے، گھر میں بلا وجہ کے جھگڑے، چٹڑا پن، گھر کا ہر فرد ایک کاٹ کھانے کو دوڑتا تھا۔ بات کچھ بھی نہ ہوتی مگر لڑائی ایسے ہوتی کہ پورا محلہ شور سن کر اکٹھا ہو جاتا۔ اس کے ساتھ میرا کاروبار تقریباً ختم ہو چکا تھا۔ باہر اور گھر کی ٹینشن نے مجھے کئی بار خودکشی پر مجبور کیا، مگر جب سے تم نے یہ وظیفہ بتایا، اسے کرنے سے مجھے ایک بڑی کمپنی سے کروڑوں کا ٹھیکہ مل گیا ہے، میرا کاروبار چل پڑا اور گھر میں بھی بالکل امن سکون ہو گیا ہے الحمدللہ۔ ناخن کاٹیں، عمل کریں اور مصیبتیں دور۔ خاص جمعہ کے دن کا وظیفہ۔ جمعہ کے دن ہاتھ پاؤں کے ناخن کاٹ کر اسے کسی سفید کاغذدار ٹشو میں رکھیں۔ ناخن اپنے سامنے رکھ کر ایک تسبیح انا للہ و انا الیہ راجعون اور آخر 3 بار درود شریف پڑھیں۔ پڑھتے ہوئے اپنی مصیبتوں، روحانی مسائل، تکلیفوں، عیبوں، تنہائی کے گناہوں اور اپنی دیگر بیماریوں کا تصور کریں کہ جیسے کوئی مر جائے تو اس کے لیے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے ہیں۔ اسی عمل کرتے ہوئے تصور کریں کہ یہ بیماری بھی مر گئی، یہ تکلیف بھی مر گئی، یہ عیب بھی مر گیا۔ پھر یہ کاغذ اٹھا کر کسی کیاری یا کسی جگہ مٹی میں دفن کر دیں۔ چند بار یہ عمل کرنے سے اللہ وہ بیماری، دکھ، عیب، تکلیف دور کر دے گا۔ بندش ٹوٹ گئی۔ محترم حضرت حکیم صاحب السلام علیکم۔ میری عمر 26 سال ہو چکی تھی۔ میرے والدین میری شادی کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان تھے۔ ہر دوسرے دن ایک زیت سے گزرنا پڑتا، کوئی نہ کوئی مجھے دیکھنے آتا، دیکھ کر ماشاءاللہ کہتا، چائے پیتا، بسکٹ کھاتا چلا جاتا۔ چند دن بعد پتہ چلتا مجھے ناپسند کر دیا گیا ہے۔ آپ کے درس میں یہ عمل سنا، میں نے سخت صبر کر کے کرنا شروع کر دیا۔ 3 ہفتوں بعد ہی ایک رشتہ آیا، ایک خاتون آئی، صرف انہوں نے مجھے دیکھا اور ہاں کر دی الحمدللہ۔ بہترین جگہ میرا رشتہ ہوا، چند ماہ بعد ہی شادی ہو گئی۔ اللہ کریم نے مجھے جیسا چاہا ویسا جیون ساتھی عطا فرمایا۔ مبارک ہو، جاب کے لیے آپ کی سلیکشن ہو گئی، نوکری بحال، مجرب ابکری وظیفہ۔ آپ کسی جگہ نوکری چاہتے ہیں اور باوجود لاکھ کوشش کے آپ کو وہاں نوکری نہیں مل رہی، یا آپ بے روزگار ہیں، روزگار کی تلاش میں در در کی ٹھوکریں کھا چکے، کہیں نوکری کا کوئی سبب نہیں بن رہا، تو اپنی کوشش جاری رکھتے حصول ملازمت کے لیے بعد نماز فجر واللہ ذو الفضل عظیم 325 مرتبہ 325 ٹائم اول آخر 7 بار درود شریف کے ساتھ واللہ ذو الفضل العظیم پڑھیں، پھر دعا کریں، انشاءاللہ ملازمت مل جائے گی، نوکری بحال۔ محترم حضرت حکیم صاحب السلام علیکم۔ مجھے بہت اچھے ادارے میں ملازمت ملی ہوئی تھی،
بہت اچھی گزر بسر ہو رہی تھی کہ اچانک ادارے نے ڈاؤن شائڈنگ شروع کی اور تقریباً 300 سے 400 کے قریب ملازمین کو فارغ کر دیا، جن میں بندہ نچیز بھی شامل تھا۔ بڑی بھاگ دوڑ کے بغیر کوئی دنگ کی جاب ہی نہیں ملتی تو اس میں گزر بسر ناممکن اور ٹائمنگ بہت ہی زیادہ۔ ہر طرح کے سفارشیں ڈلوائیں مگر نوکری نہ ملی۔ مجھے ایک دوست نے یہ وظیفہ بتایا، میں نے پڑھنا شروع کر دیا۔ ابھی پڑھتے ہوئے صرف 27 دن ہی ہوئے تھے کہ میرے ہیڈ کوارٹر سے مجھے کال آئی کہ آپ کو بحال کر دیا گیا ہے۔ میں اسی وقت سجدے میں گر گیا، اللہ کریم کا شکر ادا کیا کہ اس کریم نے میری منشا کے مطابق مجھے واپس نوکری پر بحال کروا دیا۔ یہ صرف اسی وظیفے کی بدولت ہوا۔ یہ بیماری ڈاکٹروں کی سمجھ سے باہر، یہ وظیفہ کریں اور لا علاج بیماری سے شفا پائیں۔ ہماری بیماری ڈاکٹروں کی سمجھ سے باہر، آپ یا آپ کا کوئی عزیز صالحہ سال سے بستر مرگ پر ہے، روزانہ نئے ٹیسٹ، ایک مرض ابھی ختم نہیں ہوا کہ دوسرے کی تکلیف شروع ہو جائے، یا ایسی بیماری جو کسی بھی ڈاکٹر کی سمجھ سے باہر ہو، اس سے شفا کے لیے یہ وظیفہ انتہائی کارآمد ہے۔ سورہ قمر کی آیت نمبر 10، صرف اتنی 313 دفعہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے مریض کو پلائیں۔ یہ عمل 21 روز تک کریں۔ میری خالہ کو شفا اس عمل سے ملی۔ محترم حضرت حکیم صاحب، السلام علیکم۔ گزشتہ 3 سال سے میں آپ کے لیے رسالہ پڑھ رہی ہوں اور آپ کے انٹرنیٹ کے ذریعے سن رہی ہوں۔ آپ نے ایک مرتبہ تسبیح خانہ لاہور میں ہونے والے جمعرات کے درس میں یہ وظیفہ بتایا۔ میری خالہ گزشتہ 5 سال سے بیمار تھیں۔ ہر 2 یا 3 دن بعد ڈاکٹر تبدیل کیا جاتا۔ اگر میری خالہ کی حالت نہ بدلتی تھی، بیماری دن بدن بڑھتی چلی جا رہی تھی، مگر کسی بھی والد کی سمجھ میں کچھ نہ آتا۔ ہر کوئی مہنگے ٹیسٹ کرواتا اور پھر کہتا رپورٹ بالکل ٹھیک آئی ہے، مگر میری خالہ ٹھیک نہ ہوتی۔ میں نے اپنی خالہ کے گھر جا کر تمام گھر والوں کو وظیفہ ہم نے اور ان تمام گھر والوں نے بتائی گئی ترکیب کے مطابق پڑھا۔ چند ہفتوں کے بعد ہی میری خالہ جان کی صحت دن بدن بہتر ہوتی گئی اور آج میری خالہ بالکل تندرست ہے۔ ناممکن کو ممکن بے آسرا، نا امید، پریشان حال، مایوس لوگوں کے لیے ایک ایسا عمل جو 100% قبولیت دعا کی شرائط پر پورا اترتا ہے اور لاکھوں اولیاء کے مجرب معاملات میں شمار ہوتا ہے۔ آپ بھی الٹی تدبیروں، بیکار ہوتی کوششوں، ناکام ہوتے منصوبوں، پرانے سے پرانے جادو جنات، بندشوں اور سخت ترین بیماریوں میں آزمائیے۔ انشاءاللہ یہ عمل آپ کو ہر عمل سے بے نیاز کر کے ہر مشکل سے نکلنے کا راستہ مہیا کرے گا، ناممکن کو ممکن بنائے گا۔ طریقہ عمل: اول آخر 3 مرتبہ کوئی بھی درود شریف، 1 مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ سورہ اخلاص، ماں تسمیہ۔ یہ پورا ایک عمل ہوا۔ اسی طرح روزانہ 41 مرتبہ کریں، یہ ایک نصاب شمار ہوگا۔ اس طرح روزانہ کئی نصاب کر سکتے ہیں۔ 41 یا 91 دن بلا ناغہ کریں۔ ہر قسم کی بیماری، پریشانی اور مشکل میں کر سکتے ہیں۔ نوٹ: خواتین ایام کے دنوں میں نہ کریں بلکہ بعد میں دنوں کی تعداد پوری کریں۔ جادو بندش ختم۔ میں جب سے ہوش سنبھالا، گھر میں عجب نحوست ہی دیکھی، نہ رزق نہ سکون، ہر وقت بے چینی، گھبراہٹ، لڑائی جھگڑے، مگر جب سے میری والدہ اور ہم سب گھر والوں نے یہ عمل شروع کیا، ہمارے گھر میں سکون آ گیا۔ آج 2 ماہ سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہمارے گھر میں لڑائی نہیں ہوئی۔ واقعی اس عمل نے ہمیں عاملوں سے بے نیاز کر دیا ہے۔ آخری 6 صورتوں سے محبت کرنے کا انعام۔ جو شخص اپنی زندگی میں آخری 6 صورتوں کا بسم اللہ کے ساتھ اہتمام کرتا ہے، نماز میں یا نماز کے علاوہ، جادو جنات تو اس سے ایسے دور ہوتے ہیں جیسے پانی سے آگ۔ زندگی کی مشکلات ہمیشہ ٹلی رہیں گی، نسلیں ہمیشہ آسودہ رہیں گی، سفر میں پڑنے سے رزق میں برکت اور سفر ہمیشہ آسان ہوگا، خیر خیریت سے منزل پر آسانی سے پہنچے گا، حادثات، مشکلات اور واردات سے محفوظ رہے گا، سوار سواری، اہل و عیال اور گھر کی ہمیشہ حفاظت رہے گی۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے زندگی میں ایسی آسانیاں پیدا ہوں گی کہ عقل دنگ رہ جائے گی۔ پڑھنے سے رشتہ طے پا گیا۔ محترم حضرت حکیم صاحب، السلام علیکم۔ میری ایک دوست کی بہن نے مجھے بتایا کہ وہ رشتے کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان تھی، لہٰذا وہ کافی مناسب کے لیے رسالہ اپنی ہمسائی خاتون کی وسط سے پڑھ رہی تھی اور ابکری کی خاصی دل دادا بھی ہے۔ اس نے بات چیت کے دوران مجھے بتایا کہ وہ تقریباً ہر نماز کے بعد قرآن کی آخری 6 صورتیں پڑھتی تھی اور اللہ پاک نے اس کا اچھی اور امیر فیملی میں رشتہ جیسا کہ وہ چاہتی تھی ویسا ہی طے کروا لیا۔ لڑکا بھی اچھا خاصا تعلیم یافتہ اور اچھی جاب پہ تھا، یعنی 6 صورتیں نماز کے بعد پڑھنے سے اس کا رشتہ اس کی مرضی کے مطابق ہو گیا۔ یہ عمل اس نے تھوڑا عرصہ ہی پڑھا تھا۔ یہ تھی آج کی کتاب شیخ الوظائف ابکری کی
30 वज़ाइफ आज़मूदा घरेलू उलझने और परेशानियों के लिए। इसके अलावा पहले जो मौजूद बुक्स हैं उनको भी ज़रूर रीड कर लें, सुन लें, उनके लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। इसके अलावा भी मज़ीद बुक्स अपलोड की जाएंगी, ज़रूर देखिएगा। अगर आपको बकरी का कोई वजीफ़ा, किसी वजीफ़े के मतलब डिटेल चाहिए तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं, आपको उसके मतलब जल्द वीडियो मिल जाएगी। इन वज़ाइफ को ख़ुद भी करें, दूसरों को भी बताएं, इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर कोई इन वज़ाइफ को कर सके। ये थी आज की वीडियो। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।